अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों। जुमे का दिन जो कि बड़ा मुबारक और फजीलत वाला दिन है। अल्लाह वाले इस दिन बहुत ज्यादा नफली इबादत करते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं, जिक्र अज़कार करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं और वज़ाइफ को विरदे जुबा बनाते हैं। अगर आप किसी बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं जिससे निकलने के लिए कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, या फिर आपकी कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, या घर में कोई परेशानी है, आपका कोई अपना आपसे रूठ चुका है, तो इन तमाम मसाइल के हल के लिए आज मैं आपके साथ जुमातुल मुबारक के दिन पढ़ा जाने वाला एक बड़ा खास अमल शेयर करूंगा। मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये अमल है 2 रकात नमाज नफल सलातुल हाजत और बड़े ही प्यारे और मुबारक कलमात कुन फयकून का। और याद रखना कि ये कोई आम अमल नहीं, बल्कि ये वो अमल है जिसकी बरकत से हर नामुमकिन काम मुमकिन में तब्दील हो जाता है। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। कुन फयकून कुरान करीम के ये 2 अल्फाज इतने अजीम हैं कि इनमें अल्लाह ताला की बेपनाह कुदरत, कामिल अख्तियार और लामहदूद शान रबूबियत पाई जाती है। इसका मतलब है हो जा तो वो हो जाता है। जब अल्लाह ताला किसी चीज का इरादा फरमाता है तो इसे किसी मशवरे, किसी मददगार, किसी वक्त या फिर किसी वसीले की जरूरत नहीं होती। वो सिर्फ फरमाता है हो जा, और वो चीज इसी लम्हे इसके हुक्म के मुताबिक वजूद में आ जाती है। यही वो हकीकत है जो एक मोमन के दिल में उम्मीद का चिराग रोशन रखती है। जब हर रास्ता बंद दिखाई दे, जब इंसान अपने बेबसी के आखिरी मुकाम पर पहुंच जाए, जब दुआएं कबूल होती नजर ना आए, जब बीमारी, गुर्बत, परेशानियां और आजमाइशें दिल को तोड़ने लगे, तब एक मोमन को याद आता है कि इसका रब वो है जिसकी कुदरत के सामने नामुमकिन जैसी कोई चीज नहीं। वो चाहे तो बरसों की मुश्किल एक लम्हे में आसान कर दे, वो चाहे तो बंजर जमीन को सरसब्ज कर दे, वो चाहे तो मायूसी को खुशी में बदल दे, और वो चाहे तो टूटे हुए दिल को ऐसी राहत अता करे जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तो मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों, जब आप आज जुमातुल मुबारक के दिन इन कलमात को विरदे जुबा बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आपकी हर मुश्किल, हर परेशानी खत्म हो जाएगी। अब ये अमल, ये वजीफा आपने पढ़ना कैसे है, इसकी तरतीब क्या है, मुकम्मल तरीकाकार जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। लेकिन इसके साथ साथ मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दुरूद और सलाम का नजराना जरूर पेश करें। देखिए, जब आप कमेंट बॉक्स में इन कलमात में से कोई भी कलमा लिखेंगे, कोई दूसरा अजीज आएगा अपना लिखने के लिए, वो आपके लिखे हुए को पढ़ेगा, उसे भी अजर मिलेगा, आपको भी अजर सवाब मिलेगा और हमें भी इसका अजर सवाब मिलेगा। इस तरह ये अमल हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। और याद रखना कि सदका जारिया वो अमल है जो आने वाली तमाम मुसीबतों, दुखों और परेशानियों को टाल देता है। लिहाजा नेकी के ऐसे छोटे छोटे कामों में जरूर हिस्सा लिया करें। अब बढ़ते हैं अमल की तरफ। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह सैयदुल अय्याम, तमाम दिनों का सरदार दिन है, यानी कि जुमातुल मुबारक है। आज आपने जुमातुल मुबारक की नमाज अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ना है। आप जब नमाज जुमा अदा कर लें तो उसी वक्त आप इस अमल को पढ़ सकते हैं, या फिर अजान असर होने से पहले पहले किसी भी वक्त आप ये मुबारक अमल, ये मुबारक वजीफा पढ़ सकते हैं। मेरी मोहतरम माई बहनें जो घरों में जुमातुल मुबारक के दिन नमाज ज़ोहर अदा करती हैं, वो नमाज ज़ोहर के साथ इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकती हैं। तो आपने सबसे पहले अपनी तमाम मुश्किलात का तसव्वुर कर लेना है। कोई हाजत है उसका तसव्वुर कर ले, किसी परेशानी में मुब्तला है उसका तसव्वुर कर ले, बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, रुकावटें हैं, रुकावटों को दूर करने का तसव्वुर कर ले। यानी कि जो भी आपकी हाजत है, जो भी ऐसा काम है जो आपको लग रहा है कि ये तो नामुमकिन है, आप उस काम का तसव्वुर कर ले। तसव्वुर करने के बाद नियत आपने
کرنی ہے کہ 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، خاص اللہ واسطے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر نیت کرنے کے بعد تکبیر تحریمہ کہیں اور اپنے ہاتھوں کو باندھ لے، ثنا پڑھیں، ثنا کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے اور اس کے بعد آپ نے 5 مرتبہ 5 ٹائمز سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ سورہ کوثر وہ مبارک سورت ہے جو قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے پناہ بے شمار راز چھپا کر رکھے ہیں۔ تو آپ نے 5 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، رکوع کریں، 2 سجدے کریں، آپ کی پہلی رکعت مکمل ہو جائے گی۔ اب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں، سورہ فاتحہ پڑھیں اور دوسری رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص وہ مبارک سورت ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کی گئی ہے، اللہ رب العزت کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ تو آپ نے دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، رکوع کریں، 2 سجدے کریں، اتحیات کی صورت میں بیٹھ جائیں، سلام پھیریں، سلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھے بیٹھے آپ نے 101 مرتبہ 101 ٹائمز کن فیکون کن فیکون کن فیکون ان کلمات کا ورد کرنا ہے۔ اب جب آپ 101 مرتبہ کن فیکون کا ورد کر لیں تو اس طرح آپ کا یہ عمل، آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر رو رو کر عاجزی کے ساتھ اور انکساری کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ یاد رکھنا کہ دعا آپ نے اس طریقے سے مانگنی ہے جو طریقہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا۔ وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ جب آپ ان قرآنی آیات کو پڑھیں گے تو اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان ہو جائے گی۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ درود آپ چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں اور اگر آپ چاہیں تو درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی جتنی بھی حاجات ہیں، جتنی بھی تمنائیں ہیں، جتنی بھی خواہشات ہیں، ان کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگے۔ یقین جانیں کہ اس عمل کو پڑھنے کے بعد جب آپ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگیں گے تو آپ کی دعا اللہ تعالیٰ کے عرش کو ہلا کر رکھ دے گی، اور اللہ رب العزت آپ کی دعا کو فوراً اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے گا۔ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے بہت سے وظائف پڑھے ہوں گے، ایک مرتبہ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اس طریقے کے مطابق ضرور پڑھنا ہے، پھر دیکھنا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کیسے آپ پر موسلادھار بارش کی طرح برستی ہیں۔ آپ کی زندگی سے تمام مشکلات، تمام پریشانیاں نکل جائیں گی، اور جس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھیں گے، اللہ رب العزت آپ کو آپ کے اس مقصد میں کامیابی عطا فرما دے گا۔ تو میرے عزیز دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اس عمل کو خود بھی پڑھیں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔